अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मेरा नाम गौहर अली है। आज मैं फिर गोल्डा अंडरपास इस्लामाबाद के पास आया हूँ और आप लोगों के लिए फ़्रेश वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप लोगों को मालूमात हासिल हो जाए। तो इधर से वीडियो शुरू करते हैं। ये जिधर से मैं खड़ा हूँ ये गोल्डा अंडरपास का सेंटर से पेशावर वाली साइड है, जो जमील बेकरी की तरफ से जो अंडरपास शुरू हो जाता है। तो ये आप देख सकते हैं, आज बारिश हुई, मशीनरी थोड़ा इधर मशीनरी इधर खड़ी है और ये आगे जो है मैं जा रहा हूँ ताकि आपको प्रोजेक्ट का जो काम हुआ है और जो हो रहा है उसका सूरत हाल आपको दिखा सकूँ। तो आप देख सकते हैं ये मशीनरी इधर खड़ी है। ये तो आगे जाके मैं आपको दिखा रहा हूँ कि कितना काम हुआ है, कितना बाकी है। तो आप देख सकते हैं ये काम बहुत तेज़ी से जा रहा है और इंशाअल्लाह बहुत कम टाइम में ये प्रोजेक्ट अख्ताम को पहुंच जाएगा। और जो I14, I16 और I15 और इस एरिया के जो लोकल एरिया है, ये इन लोगों का ये मसला हल हो जाएगा, अंडरपास का जो मसला है। तो इंशाअल्लाह तो इन लोगों को बड़ी सहूलत हासिल हो जाएगी। तो ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये अंडरपास का जो सेंटर है उस तरफ मैं जा रहा हूँ। ये आप देख सकते हैं ये काम हो चुका है, ये कंक्रीट का। तो ये आप देख लें, ये मशीनरी खड़ी है। तो और ये मैं आपके लिए जो है वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप लोगों को मालूमात हासिल हो जाए। तो ये जिधर मैं जा रहा हूँ ये एरिया, इसका कंक्रीट जो है कुछ हुआ है इसी और कुछ बाकी है। जो ये असल में जो अंडरपास के सेंटर से पेशावर साइड वाला जो एरिया है, पेशावर की तरफ, तो इस एरिया में तो इन्होंने कंक्रीट का काम शुरू किया है और एक्सकेवेशन जो है वो बिल्कुल ख़त्म है। तो आप देख सकते हैं, ये मैं जा रहा हूँ, ये काम हुआ है। आगे भी बस ये बीच में जो है कंक्रीट का काम थोड़ा बाकी है, बाकी काम हो चुका है। तो आप देख सकते हैं ये काम बहुत अच्छा काम जा रहा है। मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ, ये मैं अभी अंडरपास का जो सेंटर है जिधर पुल बनेगा, बहुत सारे व्यूवर्स ने कमेंट्स किया था कि इधर जो I14 की तरफ पुल है किधर बनेगा। तो इससे पिछली वीडियो भी मैंने ये बात एक्सप्लेन की है कि पुल जो I14, I15 और दूसरी तरफ जो जितेरा है यानी गोल्डा मोड़ की तरफ और ये कश्मीर हाईवे की तरफ जो ये एक्सेस मिलेगा, तो ये पुल के ऊपर इनको मिलेगा, यानी इधर पुल बनेगा I14 से जितेरा जाने के लिए। और नीचे जो मेन रोड है वो अंडरपास है। तो आप देख सकते हैं, और इसके जो दोनों तरफ जो रोड बनी है जिस पर गाड़ी ऑलरेडी चलती है, तो स्लिप रोड है वो ऊपर है। और जो मेन रोड की गाड़ियाँ यानी पेशावर से जो रावलपिंडी जाएगी या रावलपिंडी से पेशावर की तरफ जाएगी, तो वो बिल्कुल नीचे अंडरपास के अंदर से वो गाड़ियाँ जाएगी। तो मैंने आपको ये बात एक्सप्लेन की, आप देख सकते हैं। तो ये काम हो चुका है आगे। तो आगे मैं ये जो अंडरपास का सेंटर है वो आपको फिर दिखा रहा हूँ थोड़ा नज़दीक जाके। तो बाकी बहरहाल आप देख सकते हैं ये काम अंडरपास से जो रावलपिंडी की तरफ जो हिस्सा है, यानी कायद आज़म इंटरनेशनल हॉस्पिटल की तरफ, उधर बिल्कुल कंक्रीट का काम ज़ोर शोर से जारी है और वो तकरीबन अख्ताम की तरफ नज़दीक है, क्योंकि उसमें राब का काम और दोनों तरफ जो वाल का काम है वो जा रहा है। तो ये आप देख सकते हैं ये जो काम हो चुका है और जो बाकी है, बहरहाल मैं आपको दिखाता हूँ। अभी आप देख सकते हैं ये काम हो रहा है। ये तो ये बहुत अच्छा और तेज़ी से काम हो रहा है। तो ये आप देख सकते हैं पूरा काम बहुत तेज़ी से हो रहा है और इंशाअल्लाह अनकरीब जो I14, I15, I16 के जो रेट है वो जंप लगने वाला है। और इंशाअल्लाह अभी भी इनका काम बहुत तेज़ी से जा रहा है। तो ये अभी आप देख लें, ये पुल के लिए इन्होंने प्रोग्राम बनाया है, नीचे फाउंडेशन के लिए इन्होंने कंक्रीट का काम शुरू किया है।
اس طرف کنکریٹ کا کام ہو چکا ہے یہ سامنے، اور ادھر جو ہے جدھر سٹیل لگے ہیں ابھی کنکریٹ کا کام ادھر باقی ہے۔ باقی اوپر جو سٹیل آپ دیکھ رہے ہیں، یہ جو پل کے لیے جو سنٹر کی وال ہے اس کے لیے انہوں نے سٹیل کھڑا کیے ہیں، اور یہ ادھر سے شروع ہوا ہے، ادھر سے یہ پل ادھر سے شروع ہوا ہے، ادھر سے یہ سٹیل شروع ہوا ہے سنٹر کی وال کے لیے، یہ جو سٹیل کھڑا کیے ہیں یہ اتنا پل کا ایریا ہے، یعنی بہت چوڑی پل ہے۔ ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں، ابھی میں ادھر سے جا رہا ہوں اس طرف، یہ آپ دیکھ لیں بہت لمبی اور چوڑائی والی جو ہے پل ہے یہ، یعنی اس میں جو I-14 سے جو ٹرپک جائے گی وہ سپریٹ، یعنی بیچ میں پارٹیشن ہوگا، اور اس کی کیونکہ اس کی چوڑائی بہت زیادہ ہے۔ ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو میں جا رہا ہوں، جو اسٹیل نے سینٹر میں جو وال کے لیے کھڑا کیے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ آگے تک ہے، جدھر تک یہ اینڈ ہے یہ پل کی چوڑائی ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ آگے ایکسکیویٹر لگا ہے، مشینری لگی ہے اور کام کر رہا ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں اسٹیل کا کام شروع ہے، آگے کنکریٹ کا کام بھی شروع ہے۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ابھی میں بالکل جدھر انڈر پاس کا سینٹر ہے، جدھر پل بنے گا۔ تو جن لوگوں نے مجھے کمنٹس میں بتایا تھا کہ جو پل کدھر سے بنے گا، ابھی میں بالکل انڈر پاس کے اس جگہ پر میں کھڑا ہوں جدھر اوپر پل بنے گا۔ جو پل بنے گا وہ I-14 I-15 کی طرف سے جو ٹریفک جیتیرا کی طرف جائے گی وہ پل کے اوپر جائے گی، یعنی پل کے اوپر والا جو ٹریفک ہے وہ I-14 اور I-15 I-16 اور جو جیتیرا ہے، یعنی یہ پل جو ہے یہ دونوں طرف جو سیکٹر ہے اس کو کنیکٹ کرے گا۔ اور نیچے جو ہے پشاور سے جو گاڑیاں آتی ہے راولپنڈی جاتی ہے، یا راولپنڈی سے جو گاڑیاں آئے گی پشاور کی طرف، تو وہ بالکل انڈر پاس کے اندر سے نیچے سے وہ گاڑیاں جائے گی۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کام بہت تیزی سے ہو رہا ہے، اور بہت خوشخبریاں ملنے والی ہے I-14 اور I-15 I-16 کے سیکٹر کو، اور ادھر جو ہے سیل پرچیز کا کام جو ہے وہ بھی تیزی سے جاری ہے، اور لوگ لے رہے ہیں، اور ابھی لینے کا ٹائم ہے، اور ابھی جو ریٹ ہے وہ تھوڑا مناسب بھی ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو اس دن میں نے ویڈیو میں بھی بتایا تھا، I-16 کی ویڈیو میں نے جو بنائی تھی، تو وہ جو میں نے بنائی تھی اس میں میں نے بتایا تھا کہ اس میں 2 سائز ہے، 5 مرلہ اور 30-60 یعنی 7 مرلہ۔ تو دونوں کا میں نے ریٹ بھی بتایا تھا کہ 5 مرلہ جو ہے 55 لاکھ سے لے کر 75 لاکھ تک ہے I-16 میں 1 2 3 4 میں، یعنی 3 سیکٹر میں، اور جو 30-60 کا پلاٹ ہے وہ ہے 85 لاکھ سے لے کر 1 کروڑ 15 لاکھ تک۔ تو وہ میں نے آپ کو بتایا تھا۔ باقی جو I-15 ہے، I-15 میں اسی طرح کا ریٹ ہے، سیم یعنی ادھر بھی دو سائز کے پلاٹ ہے، یعنی 5 مرلہ یعنی 25-50 اور 30-60 7 مرلہ کے، اور ادھر بھی اس طرح ریٹ ہے، 55 لاکھ سے لے کر 75 لاکھ تک 5 مرلہ ہے، اور جو یعنی 30-60 کا ہے 7 مرلہ وہ بھی I-15 میں جو ہے 85 لاکھ سے لے کر 1 کروڑ 15 لاکھ تک ہے۔ تو ادھر کا ریٹ اس طرح، اور ابھی خریداری کا ٹائم ہے، تو آپ لوگوں کو میرا مشورہ ہے کہ ابھی لینے کا ٹائم ہے، اور یہ کام انشاءاللہ بہت جلدی ختم ہونے والا ہے، کیونکہ انہوں نے جو ادھر جو ایکسکیویشن کا کام تھا اور جو فارمیشن کا کام تھا وہ سارا کچھ ہو گیا، ابھی جو ہے سیدھا کنکریٹ کا کام ہے، بس اسٹیل لگا رہے ہیں اور کنکریٹ کا کام ہو رہا ہے ساتھ ساتھ، بہت تیزی سے کر رہے ہیں۔ تو ابھی انشاءاللہ میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بھی بتایا تھا کہ انشاءاللہ اگر اللہ کو منظور ہو، جب 1 مہینہ کام چل جائے تو انشاءاللہ یہ کام ختم ہوگا، یعنی اس میں بہت کام رہ جائے گا، یعنی جس طرح سمجھ لو کہ آٹے میں نمک کے برابر یہ کام جو ہے رہ جائے گا۔ تو اور آگے بھی I-14 I-15 I-16 سیکٹروں میں جو ہے جمپ لگنے والا ہے، اس وجہ سے آپ لوگوں کو چاہیے کہ انویسٹمنٹ کریں، خصوصاً میں نے اوورسیز بھائیوں کو بھی بتایا کہ ان سیکٹروں میں جو ہے آپ انویسٹمنٹ کریں، اور یہ رہنے کے لیے بھی ٹھیک ہے، اور اگر انویسٹمنٹ کے لحاظ سے رکھتے ہیں کوئی پلاٹ، کوئی پلازا اور کوئی کمرشل، تو وہ دونوں لحاظ سے ٹھیک ہے، کیونکہ لوکیشن بہت بہترین لوکیشن ہے، بہت بہترین، اور CDA کے سیکٹر ہے، اور میں گیا تھا اور بہت گرینری ہے ادھر،
क्योंकि डेवलप सेक्टर है और रहने के काबिल सेक्टर है और लोग रह रहे हैं, घर बन रहे हैं और घर ऑलरेडी बने भी हैं। तो उस दिन मैंने I-16 की जो वीडियो बनाई थी उसमें मैंने आप लोगों को वो सेक्टर दिखाया था, बहुत अच्छा है। तो ये अभी काम हो रहा है अंडरपास के ऊपर और ये जिधर पुल बनेगा, तो ये मैंने आपको वीडियो बनानी थी। अगर वीडियो पसंद आ जाए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो टाइम पर मिल जाए। तो इसके साथ मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर हाज़िर होऊंगा। अल्लाह हाफ़िज़। थैंक यू।